मलेशिया के दारुल-हुकूमत कुआलालंपुर में इस्लामी ममालिक की समिट जारी है। कॉन्फ्रेंस में इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC के 57 में से 20 मुल्कों के नुमाइंदा वफूद शरीक हैं। कॉन्फ्रेंस का थीम कौमी सलामती के हुसूल में तरक्की का किरदार है और इसमें इंडोनेशिया, कतर और तुर्की के सरबराहान, हुकूमत ममलिकत के अलावा 450 लीडर्स, स्कॉलर्स और मजहबी अकाबरीन शिरकत कर रहे हैं। यह खास रिपोर्ट देखिए। आलमी सतह पर मुस्लिम रियासतों और मुसलमानों को दरपेश मसाइल और चैलेंजेस पर गौर करने के लिए मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में मुस्लिम ममालिक की सह रोज़ा कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा कि इस कॉन्फ्रेंस का मकसद मुस्लिम ममालिक के बहरान और इस्लामोफोबिया का सद्देबाब करना है। एर्दोगान का कहना था कि मुस्लिम ममालिक अपने फैसलों पर अमल दरामद कराने में नाकाम रहे हैं। एर्दोगान ने OIC का नाम लिए बगैर कहा कि मुस्लिम उम्मा का सबसे बड़ा मसला ये है कि जो प्लेटफॉर्म इस्लामी ममालिक को जोड़ते हैं वो अपने फैसलों पर अमल दरामद नहीं करा सके। Müslümanlar çoğu zaman basit sebeplerle birbirine kurşun sıkarken kaynaklarını eğitim, sağlık, araştırma geliştirme yerine silahlanmaya ayırması gerekirken zenginleşenler batılı silah tüccarları oluyor. Az önce izledik. Yapay zekanın, kuantum bilgisayarlarının, robotik teknolojilerin konuşulduğu bir dönemde ne yazık ki biz enerjimizi तुर्की के सदर एर्दोगान और मलेशिया के वज़ीर आज़म महातिर मोहम्मद OIC के फैसलों पर अमल दरामद न होने और इसके गैर फ़आल होने से मुतअल्लिक़ वक्तन फ़वक्तन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे हैं। महातिर मोहम्मद ने इस तासुर को मुस्तरद किया कि कुआलालंपुर समिट का मकसद इम्तियाज़ बरतना या किसी मुल्क को तनहा करना है। कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करने वाले मुल्क के वज़ीर आज़म ने अपने खिताब में कहा कि कॉन्फ्रेंस का मकसद मुस्लिम उम्मा को दरपेश आलमी चैलेंजेस, इस्लामी तहजीब के ज़वाल, मुस्लिम ममालिक में तर्ज हुक्मरानी, इस्लामोफोबिया और मगरिब में इस्लाम से मुतअल्लिक़ पाई जाने वाली गलत फहमियों का हल तलाश करना है। महातिर मोहम्मद ने कहा कि अगर कॉन्फ्रेंस के शुरका काबिल अमल सिफारिशात मुरत्तब करने में कामयाब हो गए तो इसे इस्लामी मुल्कों के बड़े प्लेटफॉर्म्स पर भी ज़ेर गौर लाया जाएगा। Yes, Islam, the Muslims and their countries are in a state of crisis. Helpless and unworthy of this great religion which is meant to be good for mankind. It is for these reasons that the summit meeting is organized. At the very least, through our discussions, we may find what went wrong. We may even find solutions. If not to end these catastrophes, at least to awaken the Islamic world, the Ummah of the need to recognize the problems and their causes. कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही सेशन में तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान के अलावा ईरान के सदर हसन रूहानी और कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने भी शिरकत की। रूहानी ने कहा कि इक़्तिसादी पाबंदियों को बालादस्ती के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। اقتصادی امروز به مهمترین ابزار سلطه طلبی استکباری تبدیل شده است. در همتنیدگی نظام‌های اقتصادی، تجاری و مالی بین المللی با نظام اقتصادی آمریکا و دلاریزه شدن اقتصادهای ملی و جهانی این امکان را برای ایالات متحده فراهم آورده تا سلطه‌جویی خود را با تهدیدات تحریمی ख्याल रहे कि कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मलेशिया के वज़ीर आज़म ने इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC के तमाम 57 रुकन ममालिक को शिरकत की दावत दी थी। ताहम सऊदी अरब के बादशाह सलमान बिन अब्दुल अजीज समेत मुतअद्दिद मुल्कों ने इसमें शिरकत से माजरत कर ली थी। माहिरीन सऊदी अरब के इनकार को मशरिक़ वस्ता में इस्लामी ममालिक के देरीना इख्तलाफात का शाखसाना करार दे रहे हैं। तजियाकारों का कहना है कि सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात तो अरसे दराज से कशीदा रहे हैं, ताहम हालिया अरसे में तुर्की और कतर के साथ भी सऊदी अरब के ताल्लुकात तनाव का शिकार हैं।
بعض ماہرین کا یہ خیال ہے کہ سعودی عرب ملیشیا کے وزیر اعظم کی جانب سے بلائی گئی اس کانفرنس کو OIC کے متوازی ایک نئی تنظیم بنانے کی کوشش سمجھتا ہے۔ کانفرنس سے چند روز قبل پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس کانفرنس میں شرکت سے معذرت کر لی تھی، جس کے سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کا فیصلہ سعودی عرب کے دباؤ میں کیا گیا ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ آگے بڑھیں گے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی 2 قراردادیں منظور کر لی ہیں۔ امریکی تاریخ کے وہ تیسرے صدر ہیں جنہیں ایسی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ معاملہ اب امریکی سینٹ میں جائے گا، جہاں شکست کی صورت میں صدر ٹرمپ کو صدارتی عہدے سے برطرف کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کا امکان بہت کم ہے کیونکہ ان کے حریف ڈیموکریٹک پارٹی کو سینٹ میں 2/3 اکثریت حاصل نہیں ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ ٹرمپ امریکہ کے تیسرے ایسے صدر ہیں جنہیں مواخذے کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس سے پہلے اینڈریو جانسن اور بل کلنٹن کو مواخذے کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا تھا، جبکہ رچرڈ نکسن نے مواخذے کی کارروائی سے قبل ہی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ صدر ٹرمپ کے خلاف اختیارات کے غلط استعمال سے متعلق قرارداد کے حق میں 230 اور مخالفت میں 197 ووٹ پڑے، جبکہ کانگریس کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزام سے متعلق قرارداد کے حق میں 229 اراکین نے اور مخالفت میں 198 اراکین نے ووٹ دیے۔ ووٹنگ کے بعد ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے اعلان کیا کہ صدر کے خلاف مواخذے کی قراردادیں منظور ہو گئی ہیں۔ انہوں نے کہا یہ امریکہ کے آئین کے لیے ایک تاریخی دن ہے، لیکن ساتھ ہی امریکہ کے لیے افسوسناک دن بھی ہے، کیونکہ صدر کے غیر ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے ہی مواخذے کی قراردادیں پیش کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ ادھر مواخذے کی قراردادیں منظور ہونے کے بعد صدر ٹرمپ نے سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا، مواخذہ میرا نہیں، ڈیموکریٹس کا ہونا چاہیے جو کہ بے بنیاد الزام لگا رہے ہیں۔ انہوں نے ایوان نمائندگان میں انٹیلیجنس کمیٹی کے سربراہ ایڈم شیف کو بھی سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ شیف من گھڑت الزام لگا رہے ہیں کہ میں نے انہیں دھمکی دی ہے۔ شیف ایسے شخص ہیں جو کہ سمجھتے ہیں کہ انہیں ہر چیز میں استثناء حاصل ہے۔ صدر ٹرمپ پر الزام ہے کہ انہوں نے یوکرائن پر ذاتی سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے دباؤ ڈالا تھا، لیکن وہ اس الزام کی سختی سے تردید کرتے ہیں کہ انہوں نے یوکرائن کے صدر سے 400 ملین امریکی ڈالر کی فوجی امداد کے عوض سابق امریکی نائب صدر جو بائیڈن کی بیٹی کی کمپنی کے خلاف تحقیقات شروع کرنے کے لیے دباؤ ڈالا تھا۔ صدر ٹرمپ نے اس سے پہلے بدھ کی صبح ایک ٹویٹ میں مواخذے کی کارروائی پر برہمی کا اظہار کیا تھا اور لکھا تھا کہ بائیں بازو کے باغی ڈیموکریٹس کے ایسے بھیانک جھوٹ امریکہ اور ریپبلکن پارٹی پر حملہ کرنے کے مترادف ہے۔ انہوں نے ایک روز قبل اسپیکر نینسی پیلوسی کو بھی ایک خط لکھا تھا جس میں اپنے خلاف قابل ملامت مہم جوئی کی مذمت کی تھی۔ خط میں صدر ٹرمپ نے اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزام کو رد کرتے ہوئے نینسی پیلوسی پر الزام لگایا تھا کہ انہوں نے جمہوریت کے خلاف کھلی جنگ شروع کر دی ہے۔ انہوں نے لکھا تھا کہ وقت آئے گا جب لوگ اس معاملے پر غور کریں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ معاملے کی نزاکت کا احساس کیا جائے اور اس سے سبق سیکھا جائے تاکہ کوئی دوسرا صدر کبھی اس صورتحال سے دوچار نہ ہو۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ ادھر روسی صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ انہیں توقع ہے کہ امریکی صدر کے مواخذے کی پارلیمانی کوشش ناکام رہے گی اور ڈونلڈ ٹرمپ اس صورتحال کا کامیابی سے سامنا کر لیں گے۔ صدر پوتن نے کہا کہ اس بات کا امکان نہیں کہ امریکی سینٹ ٹرمپ کی برطرفی کا فیصلہ کر لے گی۔ انہوں نے ٹرمپ کے خلاف الزامات کو خوابوں کا نتیجہ بھی قرار دیا۔ Россия не относится к числу самых первых, самых крупных эмитентов выбросов в атмосферу. На первом месте, по данным ООН, есть разные подсчеты разных организаций, но по данным ООН первые места занимают Соединенные Штаты Америки и Китайская Народная Республика. По 16% они эмитируют от общих выбросов. Затем ЕС 11%. Потом Россия 6%, потом Индия 5%. امریکہ میں ایک سرکٹ اپیلز کورٹ نے ملک میں صحت عامہ کے شعبے کے عرف عام میں اوباما کیئر کہلانے والے قانون کے ایک حصے کو غیر آئینی قرار دے دیا ہے۔ یہ قانون سابق صدر براک اوباما کے دور میں منظور کیا گیا تھا۔
نیو اورلیز میں ایک سرکٹ کورٹ آف اپیلز نے تاہم سن 2010 میں منظور کیے گئے اس پورے قانون کو ہی غیر آئینی قرار دینے سے اعتراض کیا۔ 3 رکنی عدالت نے اپنا یہ فیصلہ 1 کے مقابلے میں 2 ووٹوں کی اکثریت سے سنایا۔ افغانستان میں قیام امن اور مصالحت عمل کے لیے امریکہ کے خصوصی مندوب زلمے خلیلزاد نے کہا ہے کہ واشنگٹن حکومت اور افغان طالبان کے مابین مذاکرات اپنے بہت اہم مرحلے کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ خلیلزاد نے ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں کہا کہ افغانستان میں قیام امن کی کوششوں میں ایک اہم مرحلہ قریب آتا جا رہا ہے۔ اس امریکی مندوب نے جب یہ ٹویٹ کی تب وہ کابل میں تھے۔ افغان دارالحکومت میں انہوں نے کل یعنی بدھ کے روز صدر اشرف غنی، چیف ایگزیکٹو عبداللہ، سابق صدر حامد کرزئی اور سرکردہ خواتین کارکنوں کے علاوہ کئی دیگر سیاسی رہنماؤں سے بھی ملاقاتیں کی تھیں۔ فلپائن کی ایک عدالت نے ملک میں 10 برس قبل سیاسی قتل کے بدترین واقعے میں ملوث اہم ملزمین کو مجرم قرار دے دیا۔ عدالت نے ان افراد کو 57 افراد کے قتل کا قصوروار قرار دیتے ہوئے انہیں عمر قید کی سزا سنائی۔ سن 2009 میں فلپائن کے دارالحکومت منیلا سے 9 کلومیٹر جنوب میں واقع ماگوکانائیڈونا شہر میں قتل عام کا ہولناک واقعہ پیش آیا تھا۔ اس قتل عام میں 58 افراد ہلاک ہو گئے تھے، تاہم صرف 57 لوگوں کی لاشیں ہی برآمد ہو سکی تھیں۔ ہلاک ہونے والوں میں 32 صحافی بھی شامل تھے۔ یہ واقعہ ماگونائیڈانو قتل عام کے نام سے مشہور ہے۔ اسے اپنی نوعیت کا بدترین سیاسی قتل قرار دیا جاتا ہے۔ اس واقعے میں امپاتوان خاندان کے رہنماؤں نے اپنے سیاسی حریف قبیلے کی طرف سے الیکشن کے نتائج کو چیلنج کرنے پر قتل و غارت گری کا بازار گرم کر دیا تھا۔ عدالت نے اس قتل عام کے لیے امپاتوان خاندان کو مجرم قرار دیا۔ آگے بڑھیں گے۔ پاکستان کے سابق صدر اور آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو خصوصی عدالت کی طرف سے سزائے موت پر تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کی خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا، جس میں جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو 5 مرتبہ سزائے موت دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ پیر کے روز خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سزائے موت دیے جانے کا فیصلہ سنایا تھا۔ اسلام آباد کی خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا، جس میں جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو 5 بار سزائے موت دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ 169 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلے میں 3 رکنی بینچ کے سربراہ جسٹس وقار احمد سیٹھ اور جسٹس شاہد کریم نے سزائے موت کا فیصلہ دیا، جبکہ جسٹس نظر اکبر نے فیصلے سے اختلاف کیا اور پرویز مشرف کو تمام الزامات سے بری کیا۔ فیصلے کے مطابق پرویز مشرف پر 5 چارج فریم کیے گئے تھے اور ہر جرم پر انہیں 1 بار سزائے موت دی جائے۔ اس خصوصی عدالت نے اپنے فیصلے میں پرویز مشرف کو بیرون ملک بھگانے والے تمام سہولت کاروں کو بھی قانون کے کٹہرے میں لانے کا حکم دیا، اور فیصلے میں اپنی رائے دیتے ہوئے جسٹس وقار سیٹھ نے فیصلے میں لکھا ہے کہ پھانسی سے قبل پرویز مشرف فوت ہو جائیں تو لاش کو ڈی چوک پر لا کر 3 دن تک لٹکایا جائے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے جس میں سزائے موت کا فیصلہ ملزم کو مفرور قرار دینے کے بعد ان کی غیر حاضری میں سنایا گیا۔ عدالت نے فیصلے کی کاپی اٹارنی جنرل اور پرویز مشرف کے وکیل کو فراہم کرنے کی ہدایت دی۔ اس فیصلے میں جسٹس نظر اکبر نے اختلاف کیا اور سابق صدر مشرف کو بری کیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ آئین، عوام اور ریاست کے درمیان ایک معاہدہ ہے۔ استغاثہ کے شواہد کے مطابق ملزم مثالی سزا کا مستحق ہے۔ سنگین غداری کیس 2013 میں شروع ہو کر 6 سال بعد ختم ہوا ہے۔ پرویز مشرف کو ان کے حق سے زیادہ شفاف ٹرائل کا موقع دیا گیا۔ مزید کہا گیا ہے کہ مقدمہ 2019 تک فیصلے کا منتظر رہا۔ پرویز مشرف کو دفاع کا مکمل حق دیا گیا۔ اس کیس کے حقائق دستاویزی ہیں۔ مجرم کے فرار میں ملوث افراد کے خلاف فوجداری کارروائی کی جائے۔ جسٹس نظر اکبر نے 44 صفحات پر مشتمل اختلافی نوٹ میں لکھا
जबकि इस्तिगासा अपना केस साबित करने में नाकाम रहा। उनका कहना था कि मुख्तलिफ अवामिल इस केस में शामिल थे, जिनमें परवेज मुशर्रफ की तरफ से इमरजेंसी नाफिज करने के वक्त उनके साथ मौजूद दीगर अफराद को इस केस में शामिल नहीं किया गया। इसके अलावा जजेस बहाली कैसी हुई, किसका टेलीफोन एतजाज अहसन को आया, जजेस बहाली का ऐलान होने के बाद भी 5 दिन बाद उन्हें बहाल किया गया, ऐसे बहुत से सवालात केस में मौजूद हैं। इस फैसले के बाद साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के लिए एक और मुश्किल पैदा हुई है, क्योंकि खुसूसी अदालत ने फैसले में लिखा है कि परवेज मुशर्रफ को अपील करने से पहले गिरफ्तारी देनी होगी। अदालती हुक्म के बाद सरेंडर किए बगैर मुशर्रफ अपील नहीं कर सकते। अदालत ने फैसला दिया है कि इस केस से मुताल्लिक रिकॉर्ड रजिस्ट्रार की तहवील में रखा जाएगा। फैसले में ब्लैक लॉ डिक्शनरी का हवाला भी दिया गया है और कहा गया है कि ब्लैक लॉ डिक्शनरी का हवाला गैर आईनी लफ्ज की तशरीह के लिए किया गया है। संगीन गद्दारी की तशरीह के ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का हवाला भी दिया गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18 उर्दू। तो माजी में पाकिस्तानी फौज के सरबराह और मुल्क के साबिक सदर रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ ने अपने खिलाफ खुसूसी अदालत के फैसले पर शदीद तनकीद की है। उन्होंने एक पाकिस्तानी अदालत मंगल के रोज मुल्क से गद्दारी और आइन शिकनी के जुर्म में अक्सरियती राय से सजाए मौत का हुक्म सुनाया था। इस वक्त वो दुबई में जिलावतनी की जिंदगी गुजार रहे हैं। मुशर्रफ ने कहा कि उनके खिलाफ गद्दारी के मुकदमे में जो फैसला सुनाया गया है, जिसकी पाकिस्तान में पहले कोई मिसाल नहीं मिलती, वो वाज़े तौर पर जाती अदावत और बदले लेने की सोच का एक नतीजा है। हम आपको बता दें कि इस अदालती फैसले पर पाकिस्तानी फौज ने भी शदीद तनकीद की थी और कहा था कि इस पर अफवाज पाकिस्तान में तकलीफ और इस्तराब पाया जाता है। रहीम, मेरे खिलाफ जो स्पेशल कोर्ट ने आर्टिकल 6 केस के ऊपर फैसला सुनाया, वो मैंने टेलीविज़न पे पहली दफ़ा मैंने सुना। ये फैसले, ऐसे फैसले की पहले कोई मिसाल नहीं मिलती कि ना तो डिफेंडेंट को ना उसके वकील को इजाज़त मिली हो कि वो अपनी दिफा में बात कर सके। यहाँ तक कि मैंने ये तक कहा था कि अगर स्पेशल कमीशन कोई हो, उसको मैं स्टेटमेंट देने के लिए तैयार हूँ, वो इधर आ जाए, मेरी स्टेटमेंट ले लें। उसको भी नज़रअंदाज किया गया। मैं इस फैसले को मशकूक इसलिए कहता हूँ कि कानून की बालादस्ती को इस केस की सुनवाई में शुरू से लेकर आखिर तक ख्याल नहीं रखा गया, बल्कि मैं ये भी कहूँगा कि आइन के मुताबिक, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इस केस को सुनना ज़रूरी नहीं है। लेकिन ये केस सिर्फ कुछ लोगों की मेरे खिलाफ ज़ाती अदावत की वजह से इस केस को टेकअप किया गया और सुना गया, और ये एक फर्द वाहिद को टारगेट किया गया, और उन लोगों ने टारगेट किया जो ऊंचे ओहदों पे फाइज हैं और अपने ओहदे की गलत इस्तेमाल करते हैं। कानून का मायूस कुन इस्तेमाल फर्द वाहिद को निशाना बनाना और वाक़यात का अपनी मंशा के मुताबिक चुनाव करना, ये जाहिर करता है कि ये लोग क्या चाहते हैं। मैं पाकिस्तानी अदलिया का बहुत एहतराम करता हूँ। चीफ जस्टिस खोसा ने जब खुद कहा कि वो कानून की बालदस्ती में यकीन रखते हैं और हर शख्स कानून में के सामने बराबर होगा, उसमें मैं भी यकीन रखता हूँ। लेकिन मेरे ख्याल में चीफ जस्टिस खोसा ने अपना इरादा और अपने अज़ाइम खुद ही अवाम के सामने ये कहकर जाहिर कर दिया कि मैंने इस मुकदमे के जल्द फैसले को यकीन बनाया। कैसे वो जज जिन्होंने मेरे ज़माने में अपने लिए फ़वाइद उठाए हों,
मेरे ही खिलाफ जजमेंट दे सकते हैं। मैं पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी आर्म फोर्सेस का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने पाकिस्तान के लिए मेरी खिदमत को याद रखा। ये मेरे लिए सबसे बड़ा तमगा है और मैं इसे अपनी कब्र में अपने साथ लेकर जाऊंगा। मैं अपना अगला लाए अमल अपनी कानूनी टीम के से मुशावरत के बाद फैसला करूंगा और मुझे पाकिस्तानी अदलिया और पर एतमाद है कि वो इंसाफ देंगे और कानून की बालादस्ती को मद्देनजर रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे। खबर ऑस्ट्रेलिया से है, जहां की वफाकी रियासत न्यू साउथ वेल्स की हुकूमत ने शदीद गर्मी और मुख्तलिफ मकामात पर लगी जंगलाती आग के बायस इमरजेंसी नाफिज कर दी है। इस रियासत की खातून सरबराह हुकूमत ने ऐलान किया कि इस हंगामी हालत का ऐलान कुदरती आफत मौसमी हालात के बायस किया गया है, जो 7 दिन तक नाफिज रहेगी। रियासत न्यू साउथ वेल्स के कई हिस्सों में आज यानी जुमेरात को दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। परसों यानी हफ्ते के रोज इस रियासत के बहुत बड़े शहर सिडनी में टेम्परेचर 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाएगा। And half of them are not contained. We've got just on 2,000 personnel on these fires at the moment, and we've got another 500 people that will be elevated onto standby today, forming up 25 different strike teams, which will be pre-positioned and located into some of the most at-risk areas, given the enormity of some of these fire complexes and the severity of the forecast weather conditions that are expected to unfold throughout today. And then again, whilst today is going to be a very bad day, a dangerous day here in New South Wales, the forecast is that Saturday will be even worse. So we're talking about some very serious and dangerous conditions over the coming days. आगे बढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश में शहरियत तरमीमी कानून के खिलाफ समाजवादी पार्टी और दीगर तंजीमों की जानिब से रियासतगीर पैमाने पर एहतजाज किया गया। एहतजाज के दौरान तशद्दुद फूट पड़ा। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े। कई इलाकों में पथराव और आगजनी के वाकयात पेश आए। आज लखनऊ की 4 तस्वीरें आपके सामने हैं। आज दोपहर की तस्वीरें हैं जिस वक्त एहतजाज करते हुए लोग तशद्दुद पर उतर आए। लखनऊ के हजरतगंज में किस तरह से हंगामा हुआ, उसके बाद लखनऊ का इलाका खदरा, जहां पर जबरदस्त तशद्दुद हुआ और यहीं से तशद्दुद की एक तरह से शुरुआत हुई। इसके अलावा लखनऊ के ठाकुरगंज में भी एक पुलिस चौकी को नजर आतिश कर दिया गया। तो वहीं परिवर्तन चौक को भी दोपहर 2 बजे आगजनी की गई और यहां पर भी हालात काफी ज्यादा एक तरह से संगीन हो गए। तो लखनऊ में आज सबसे ज्यादा एहतजाज के दौरान तशद्दुद देखने को मिला, जहां से अब खबर आ रही कि एक शख्स हलाक भी हुआ है इस तशद्दुद में। तो शहरियत कानून पर लखनऊ में एहतजाज और तशद्दुद की एक जो कार्रवाई थी आज तकरीबन पूरे दिन चलती रही और ठीक दोपहर 2 बजे हजरतगंज और खदरा से एक कार्रवाई शुरू हुई थी, जिसके बाद धीरे धीरे पूरे लखनऊ में ये हालात एक तरह से पटरी से उतर गए। अभी तक लखनऊ में यदि अपुष्ट समाचार के अनुसार 55 लोगों को गिरफ्तार किया है और भी गिरफ्तारियां हो रही हैं। सभी के सीसीटीवी फुटेज जो है खंगाले जाएंगे और एसएसपी लखनऊ उस पर कार्रवाई करेंगे। हम समझते हैं कि हम किसी को बख्शेंगे नहीं। हियरिंग हमारी तरफ से नहीं की गई है और मैं नहीं जानता कि वो मौत कैसे हुई है। उसका इस एजिटेशन से और पुलिस रिएक्शन से और पुलिस एक्शन से मुझे नहीं लगता है कि कोई संबंध है। अभी हमारी फर्स्ट प्राथमिकता है कि हम लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करें। कल जुम्मे की नमाज है, उसको हम सकुशल संपन्न कराएं और हमारी पुलिस फोर्स, हमारे मैजिस्ट्रेट सब लगे हुए हैं और पूरी स्थिति बिल्कुल सामान्य है, पूरे प्रदेश में सामान्य है। उधर कर्नाटक के मंगलुरु शहर में भी शहरी तरमीम कानून के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज देखा गया। कई मकामात पर एहतजाजियों और पुलिस में झड़प हुई। मुजाहिरीन को काबू में करने के लिए पुलिस लाठीचार्ज किया गया, आंसू गैस के गोले दागे और साथ ही फायरिंग भी की गई। मंगलुरु में पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान 2 नौजवानों की मौत हो गई, जबकि करीब 10 पुलिस एहलकार भी जख्मी बताए जाते हैं।
तो चलिए इस बुलेटिन में अभी फिलहाल इतना ही।